औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, मैं आपका मेज़बान मंसूर साहिर अपने प्रोग्राम मैं भी पाकिस्तान हूँ के साथ हाजिर खिदमत हूँ। नाज़रीन, मिर्ज़ा असदुल्ला खान गालिब ने कहा था कि लिखते रहे जुनू की हिकायत खून चुका, हर चंद इसमें हाथ हमारे कलम हुए। आज मेरी गुफ्तगू का मौजू पाकिस्तान में सहाफ़त, सहाफ़ी और उनको दरपेश मुश्किलात हैं। आज मैंने अपने स्टूडियो में ज़हमत दी है सीनियर जर्नलिस्ट, तज्ज़ियाकार, कराची यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के साबिक़ सदर खलील नासर साहब को। अस्सलाम वालेकुम। इनके साथ यकीनन जैसे कि इकबाल ने कहा था कि खैरत को ग़ुलामी से आज़ाद कर, जवानों को पीरों का उस्ताद कर, तो एक और नौजवान सहाफ़ी, लिखारी, बहुत ही मुतहर्रिक आदिल अली हमारे दरमियान मौजूद हैं। रीजनल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के सूबाई सदर हैं। अस्सलाम वालेकुम। खलील नासर साहब, आपसे शुरू करते हैं। बड़े अदवार आपने देखे इस दश्त की सयाही में। सहाफत हमेशा से इतनी मुश्किल थी या आज मुश्किल हो गई है? मेरे ख्याल में अब तो बड़ी आसान हो गई है सहाफत मुश्किल होती थी, अब तो व्हाट्सएप की सहाफत होती है। ख़बरें आपको व्हाट्सएप पे मिल जाती हैं, आप उसको एडिट करना बल्कि पढ़ना भी गवारा नहीं करते और उसको जो है फॉरवर्ड कर देते हैं। ऐसा ही है। तो उसका नतीजा ये निकलता है कि बाद दफ़ा जो ज़रूरी एडिटिंग होती है उसके बगैर भी खबर छप जाती है। मतलब एक अखबार में छपती है कि फ़लाने अखबार के नुमाइंदे के मुताबिक। हाय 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 हाय। तो अब तो बहुत आसान हो गई है सहाफ़त। जिसको वाक़तन मतलब तहकीकाती सहाफ़त और ये कहा जाता था, तो अब तो वो बहुत कम देखने को मिलती है। पुराने ज़माने में जो हमने लोगों से सुना है और तजुर्बात अपने से सीनियर लोगों के हमने सुने हैं, तो उससे अंदाज़ा होता है कि असल काम तो वो लोग करते थे, हम लोग तो सिर्फ अब मक्खी पे मक्खी बिठाते हैं। और जो है कोशिश करनी चाहिए कि मतलब जो उसके उसूल व ज़वाबित और चीज़ें हैं और उसकी अखलाकियात हैं उनकी पाबंदी होनी चाहिए। लेकिन अब जब से एक तो मतलब ये सोशल मीडिया आया है, तो अब हर आदमी जिसके हाथ में मोबाइल है वो सहाफ़ी बन गया है। तो ये भी एक परेशान कुन बात है। ये तो बहुत ज़्यादा परेशान कुन है, क्योंकि आपके पास कोई कंटेंट नहीं होता, कुछ नहीं होता, बस आप एक मोबाइल उठा के एक माइक हाथ में लेके कहीं भी घुस जाते हैं। उससे बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो खराबी की तरफ जा रही हैं। आप चादर और चार दीवारी का भी ख्याल नहीं करते हैं, लोगों के बेडरूम तक में घुस गए आप। बिल्कुल ऐसे ही है। और दूसरा जो सहाफ़त में सबसे बड़ा मेरे नज़दीक जो है, चूँकि ये जो पूरा पीरियड है, दौर है, ये प्रिंट की सहाफ़त से लेकर उसको जो है सोशल मीडिया की सहाफ़त, तो इस दौरान चूँकि मैं फील्ड में रहा हूँ, तो मुझे अब जो मुझे सबसे बड़ा मसला इस वक्त सहाफ़त में नज़र आता है वो ये कि आपके पास एडिटर का जो इंस्टीट्यूट था वो ख़त्म हो गया है। एडिटर जो है वो एक इदारा होता था किसी भी अखबार को चलाने वाला, चाहे वो मतलब जुमलों की कंस्ट्रक्शन हो, ज़बान और बयान का मामला हो, ख़बरों की तहकीक का मामला हो और इस तरह की सारी चीज़ें। अब मुझे जो है बहुत कम ऐसा नज़र आता है कि कहीं पर कोई एडिटोरियल का शोबा या एडिटर का शोबा जो है वो मौजूद है। इसकी वजह से भी एक बड़ी जो है एक सहाफ़त के अंदर जो है एक खला पैदा हो गया है। रियासत का चौथा सुतून सहाफत को समझा जाता था, क्या समझा जाता है आज भी? सहाफती मामलात वही हैं या जस्ट एक कारोबार हो गया है ये? नहीं, अब तो मामला ये है कि सहाफ़ी तो रहे नहीं, जो मालकान है वो खुद सहाफ़ी बन गए। और जो है मालकान का मामला ये होता है कि उनके तो सारे मफादात जो है वो हुकूमत के साथ वाबस्ता होते हैं और वो जो है उन अपने मफादात की हिफाजत के लिए जो भी हुकूमत हो उसके कहने के मुताबिक जो है सारा काम करते हैं। और अब बल्कि मैं तो आपको बताऊं कि अभी पिछले दौरे हुकूमत में तो ये हुआ कि एक हमारे वज़ीर इत्तलात ने हमारे सहाफ़ियों की एक मीटिंग में ये कहा कि मेरी तो तजवीज़, मैं तो अपने वज़ारत तालीम को ये मशवरा देने वाला हूँ कि यूनिवर्सिटी से, जामियात से जो है आप इसका शोबा इब्लाग़ आम्मा का डिपार्टमेंट जो है वो ख़त्म कर दें, क्योंकि ये अब सिर्फ बेरोज़गार पैदा करेगा। तो ये तो हमारे मतलब वज़ीर इत्तलात की, एक वज़ीर इत्तलात की सोच थी। तो आप इससे अंदाज़ा कर सकते हैं कि अब वो चौथा सुतून और पाँचवा सुतून अब तो लरज़ रहा है वो सुतून।
یہی بات میں آپ کے سامنے بھی رکھنا چاہوں گا. بہت ہی ایک واسٹ سچویشن پیدا ہوئی ہے, ایک بڑا بوم آیا تھا میڈیا انڈسٹری میں اور بہت کچھ بہتری کی طرف جا رہا تھا. پھر آہستہ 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 ایسا ہوا کہ نان پروفیشنلز کے معاملات آئے, باقی معاملات ہوئے, اور پھر پتہ نہیں کیا ہوا کہ وہ جو جہاز ایسے جا رہا تھا میڈیا کا, پھر ایسے ہوا اور پھر ایسے ہو گیا. اس وقت بہت خراب حالات ہیں, چینلز بند ہو رہے ہیں, اخبارات کا تو اب پرسان حال ہی کوئی نہیں ہے. پرنٹ میڈیا شاید بیرونی دنیا میں کہیں باقی ہو, زندہ ہو. ہمارے ہاں تو آلموسٹ دم توڑ چکا ہے. وہ عرفان صاحب کا ایک شعر یاد آتا ہے کہ شاعری تو لے گئے جونیلیا اپنے ہی ساتھ, شاعروں میں لمبے لمبے بال والے رہ گئے. تو یہ صورتحال جو ہے, وہ جو بنیادی ستون تھا, وہ جو صحافت ایک فریضہ ہوتی تھی, پیغمبروں والا حوالہ ہوتا تھا, سب بڑھ گیا. بہت شکریہ منصور صاحب آپ کا, آپ کی اجازت سے, اور خلیل صاحب ہمارے بہت سینئر کی اجازت سے بات کروں. آپ نے بات کی صحافت کے مشکل ہے آسان ہے, لیکن میں اگر بات کروں تو مجھے آج کے دور میں صحافت نظر ہی نہیں آتی. حقیقت یہ تلخ ہے لیکن ماننا پڑے گا, صحافت اب نظر نہیں آتی. صحافت ایک انتہائی اہم فریضہ ہے, معلومات کو آگے لوگوں تک پہنچانا, اس کی تصدیق کرنا, اس کی تسلی کرنا, پھر اس کا تسلی تشفی بخش اس کا ایک ریسپانس عوام تک پہنچانا, اب وہ نہیں رہا. ہر چیز کا ہر ایک شعبے کا اپنا ایک انسٹیٹیوشن ہوتا ہے, اس کا اداریہ ہوتا ہے, اس کی وہاں پہ لوگوں کی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے, لرننگ ہوتی ہے. اب چونکہ جو آپ بات کریں کہ میڈیا میں بوم آیا تھا, وہ بوم سر اس لیے آیا تھا کہ میڈیا کمرشل ہو گیا, اور میڈیا اب بھی کمرشل ہے. کمرشلزم کے چکر میں جب آپ جاتے ہیں, اگر اس کو پروفٹ اینڈ لاس کی زبان میں بات کروں, میں کاروباری نجی زبان میں بات کروں, تو مالکان نے صرف اور صرف اپنے ہی پروفٹس کو دیکھنا شروع کر دیا, اور صحافی حضرات کو انہوں نے بالکل زمین حالی یا زبوں حالی کا ان کو شکار ہونا پڑا. مشکل یہ ہے کہ ایک وہ صحافی جس نے سڑک پہ سڑک چھان کے گلی محلہ کوچا وزٹ کر کے خبر جمع کی ہو, خبر تراشی ہو, وہ ورکنگ کلاس جرنلسٹ کی تو وہ شان ہی الگ ہوتی تھی. ابھی تو آپ مجھے لگتا ہے کہ خاص طور پہ وہ جو آپ نے ڈیجیٹل میڈیا کا ذکر کیا ہے, وہ جب لوگ نکلتے ہیں تو وہ تو ٹارگٹ کی تلاش میں نکلتے ہیں. نہیں, میں وہی بات کر رہا ہوں کہ یہ دیکھیں, یہ اگر آج ہر بندے کے پاس موبائل ہے اور مائک ہے, تو کسی کو اگر مطلب مائک اور موبائل لائسنس ٹو آسک نہیں ہے, یہ صحافت نہیں ہے. ایگزیکٹلی. آپ اگر آپ نے یہ سمجھ لیا کہ آپ کے پاس موبائل ہے اور آپ کے پاس کسی کی پرائیویسی میں جانا, آپ نے چادر اور چار دیوار کے تقدس کی بات کی, کسی سے بھی کہیں پہ بھی کوئی بھی سوال, اگر کہ خلیل صاحب اس بات تصدیق کریں گے, اگر آپ کہیں کسی سوال کرنے جاتے تو پہلے اخلاقی فریضہ آپ کو ان سے اجازت نامہ مانگتے تھے, وقت مانگتے تھے, آپ ان سے پوچھتے تھے کہ جناب آپ دستیاب ہوں گے, فراہم ہوں گے, بات کرنا چاہیں گے, نہیں کرنا چاہیں گے. اب تو حالت یہ کہ سرکاری افسران اپنے سیکورٹی گارڈوں سے لوگوں پہ تشدد کروانے میں مجبور ہے, کیونکہ لوگ ان کے منہ میں کیمرہ مائک سے گھسیڑ رہے ہیں. یہ صحافت نہیں ہے. یہ جو ڈیجیٹل میڈیا کا, بے شک میں ٹیکنالوجی کی بات کروں گا, میں ایک RUJ کو تو ریپرزینٹ کرتا ہوں, میں ان کا تو موقف, ہمارا تو موقف ہی علاقائی صحافی ہیں. صحافیوں کی دیگر تنظیم یہ بھی ہے, میں RUJ پاکستان کو ریپرزینٹ کرتا ہوں, تو ہمارا تو جو فوکس ہے اور جو ہمارا مقصد ہے وہ تو وہ علاقائی صحافی ہیں جن کو بالکل ہی پچھڑے طبقے سے آپ نے وابستہ کر دیا گیا. بس آپ نے یہ سمجھ لیا کہ جو مین اسٹریم پہ چند چہرے بیٹھے ہوئے ٹی وی پہ آگے بات کر لیتے ہیں. اب ٹی وی پہ آگے بات کرنا, اور اگین وہی والی بات ہے کہ ورکنگ کلاس جرنلسٹ ہونا وہ ایک الگ بات ہے. ایک اینکر جو ہے وہ جرنلسٹ نہیں ہوتا, ایک اینکر تجزیہ نگار نہیں ہوتا, تبصرہ دینا اینکر کا کام نہیں ہے. وہ رٹی رٹائی چیزیں پڑھ رہا ہوتا ہے جو ایڈیٹوریل بورڈ سے آئی ہوتی ہیں. صحافی حضرات نے دن رات لگا کے خبریں بھیجی ہوتی ہیں, ایڈیٹر ان کی تصدیق کرتا ہے, پھر وہ پڑھتا ہے, بالکل ایسا ہی سناتا ہے. لیکن چونکہ اب وہ بھی صحافی بن چکا ہے, اب وہ پھر بعد میں وہ تجزیہ نگار بن جاتا ہے, بعد میں وہ اینکر بن جاتا ہے. اب وہ مین اسٹریم میڈیا کا صحافی ہے, لیکن اس کا جو کیمرہ مین تھا, جو اس کا رپورٹر تھا, جو اس کی لانڈی اورنگی گھٹکی جہاں سے رپورٹ کرتا ہے, اس کا کہیں پہ کوئی تذکرہ نہیں, اس کی کہیں پہ اونرشپ نہیں ہے. اس کی اونرشپ اس لیے نہیں کہ اس کی برانڈ ویزیبلٹی نہیں ہے. برانڈ ویزیبلٹی کا مطلب ہے کہ جو بندہ چہرے جو ٹی وی بیٹھ کے ایک مالک کو پروفیٹیبلٹی, جو اس کو اسپانسرشپ دلوا رہا ہے, جو ویورشپ دلوا رہا ہے, اس کی تو چاندی ہو گئی نا. آیا وہ صحافی تھا یا نہیں تھا. وہ جو صحافی تھا وہ تو بیچارہ کہیں بچا ہی نہیں. صحافی اس وقت جو ہے معاشی طور پہ شدید بدحالی کا شکار ہے, ان کی کوئی اونرشپ نہیں ہے, اور ان کو سرکاری سرپرستی بھی حاصل نہیں ہے. کیونکہ اس وقت اگر جو صحافت ہو رہی ہے نا, وہ بیسیکلی معذرت کے ساتھ کسی ادارے کی نہیں ہو رہی, وہ شخصیات کی ہو رہی ہے. خلیل صاحب نے فرمایا کہ واٹس ایپ کی سیاست ہو رہی ہے. یہاں پہ ہر پرسنالٹی کا چند 8-10 لوگوں کا گروپ ہوگا, وہ اسی خبریں واٹس ایپ بھیج رہے ہوں گے آپ کو. صرف اور صرف یہ ہو رہا ہوگا, فلاں صاحب نے فلاں کا جنازہ اٹینڈ کیا, فلاں صاحب نے فلاں کی شادی اٹینڈ کی, فلاں صاحب نے فلاں جگہ شرکت کی, 4-6 لوگ خبریں بنائیں گے, اور معذرت کے ساتھ لوگوں کی خبریں پڑھیں گے تو خبر پڑھ کے آپ کو ہنسی آئے گی کہ وہ خبر بھی نہیں ہوتی. اور یہ صحافت ہو رہی ہے اس وقت. خلیل صاحب, یونین کی جو سیاست ہے خاص طور پہ پاکستان میں, وہ مطلب اگر ہم دیکھیں تو کہیں مجھے محسوس ہوتا ہے جمود کا شکار نظر آتی ہے. بہت سارے مطلب وہ اپنے ہی کچھ سرکل میں گھوم رہے ہوتے ہیں. ایک شاید کراچی یونین آف جرنلسٹ, جس کو ہم دستور کا نام دیتے ہیں,
اس میں ہر سال الیکشن ہوتے ہیں, نئے عہدیدار آتے ہیں, نئی چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں. باقی تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ وہ جیسے موریسی حوالے ہیں کہ وہ سال بھر وہی ہے, پھر دوسرے سال وہ سیکریٹری ہو گئے, وہ دوسرا ان کا کوئی دوست چیئرمین ہو گیا, پھر وہ چیئرمین ہو گئے, وہ دوسرا سیکریٹری ہو گیا. اس نے نقصان نہیں پہنچایا صحافی ورکنگ کلاس جرنلسٹ کو؟ دیکھیں یہ جو ہے نا بڑا ایک جو ہے بہت نازک اور حساس مسئلہ ہے. اصل میں ایک تو ہمارے یہاں جو مسلسل آمریت اور ماشاء اللہ اور یہ ساری چیزیں رہیں, تو انہوں نے جو ہے ان سیاسی حالات نے جو ہے وہ طلبہ یونینوں کو اور ٹریڈ یونینوں کو ختم کر دیا ہے. ایک نقصان ہوا ہے. اور حالانکہ یہ نرسریز ہوتی تھیں قومی سیاست میں لوگوں کو بھیجنے کی. اچھا, اب نتیجہ اس کا یہ نکلا ہے کہ اب ہمارے بہت سارے جو دوست ہیں جو مطلب ٹریڈ یونین کی صحافت کرتے ہیں یا یونین کی صحافت کرتے ہیں, وہ تھوڑا مالکان کی طرف ان کا جھکاؤ زیادہ ہو گیا ہے. وہ اپنے مفادات بھی حاصل کرتے ہیں مالکان سے, اور یہ ساری چیزیں اس کے نتیجے میں یہ ہوتا ہے کہ جو اجتماعی معاملات ہوتے ہیں نا وہ پس پش چلے جاتے ہیں. دوسرا یہ تقسیم در تقسیم کا عمل ہے, اس نے جو ہے عام صحافی کو جو ہے بہت نقصان پہنچایا ہے, شدید نقصان پہنچایا ہے صحافی کو بھی اور صحافت کو بھی. کہ مطلب کوئی جو ہے وہ نظر ہی نہیں آتا, کوئی اتحاد نظر نہیں آتا کسی بھی ایشو کے اوپر. میری یونین کا موقف کچھ اور ہوگا, آپ کی یونین کا موقف کچھ اور ہوگا, اور ہم اپنے اپنے موقف کو لے کے جو ہے ہم آگے بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں. اچھا, کئی مرتبہ اس پہ بات بھی ہوئی ہے, کوششیں بھی ہوئی ہیں کہ جو ہے کوئی اتحاد ہو جائے, کوئی مطلب یکجہتی پیدا ہو جائے, لیکن کہیں نہ کہیں سے کچھ ایسے معاملات آ جاتے ہیں کہ وہ کوششیں جو ہے بارآور ثابت نہیں ہوتی ہیں. تو یہ جو تقسیم در تقسیم, اچھا اب مجھے تو اس سے زیادہ افسوس اب اس بات پہ ہونے لگا ہے کہ اب ہر شعبے کی اپنی ایک یونین ہو گئی ہے. کیمرہ مین ایسوسی ایشن علیحدہ ہے, فوٹوگرافرز کی ایسوسی ایشن علیحدہ ہے, کرائم رپورٹرز کی ایسوسی ایشن علیحدہ ہے, بزنس رپورٹرز کی ایسوسی ایشن. تو ایک تقسیم در تقسیم کا جو ہے نا پورا ماحول ہے, اور اس میں آپ کہاں پر مطلب آ کے کسی ایک جگہ پر کوئی بات کر سکتے ہیں. اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ لوگ ہمارے بے روزگار ہو رہے ہیں, لوگوں کو نوکریوں سے جو ہے بغیر کسی جو کیا کہنا چاہیے اطلاع کے وہ جاتے ہیں دفتر میں, اور پتہ چلتا ہے کہ ان کی ٹیبل پہ جو ہے ان کا ٹرمینیشن لیٹر رکھا ہوا ہے, اور ان کے لیے آواز اٹھانے والا بھی کوئی نہیں ہے. تو لیکن مطلب اس پہ سوچنا چاہیے, جو بھی ہمارے جتنے بھی سینئرز ہیں اور جتنے ہمارے یونین کے عہدیداران ہیں ان کو اس کے اوپر سوچنا چاہیے. بولڈ نیوز کے اوپر ابھی کئی لوگ جو ہے نا فارغ ہوئے ہیں, تو آج پیمرا میں جو ہے اس کی ہیئرنگ تھی, تو ابھی جو موجودہ سیکریٹری ہیں نبیل اختر, انہوں نے جو ہے نا اس میں بات کی اور سارا. تو یہ جو اصل ٹریڈ یونین کا کام تھا نا وہ اب پس پش چلا گیا ہے. اب ہمارے مسائل جو ہیں وہ کچھ اور ہیں, مطلب بے روزگاری اور یہ اپنی جگہ پر ہیں, لوگ ہمارے پریشان حال ہیں, لیکن ہمیں جو ہے فکر اس بات کی ہوتی ہے کہ وہ جو ہاکس بے اسکیم میں ہمارے پلاٹ ہیں وہ اس کی الاٹمنٹ ہمیں کب ملے گی. اور اس طرح کی یہ جو چیزیں ہیں نا, تو اصل جو مسئلہ ہے وہ تو غریب صحافی کا ہے, جو کیمرہ مین ہے, جو آپ کے ڈی ایس این جی انجینئرز ہیں, جو اور دوسرے مطلب رپورٹرز اور ڈیسک کے لوگ ہیں, ان کے جو مسائل ہیں زندگی کے عام معمولات کے مسائل, اس کے اوپر کوئی ایڈریس نہیں کرتا. آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ جو ورکنگ کلاس جرنلسٹ ہے اس کے مسائل اور ہیں, اور وہ جو ٹیلی ویژن کے لوگ بیٹھتے ہیں صبح سے لے کر رات تک اور مختلف پروگرامز کر رہے ہیں, یعنی اینکر پرسنز کے معاملات الگ ہیں. بالکل ایسے یہ اس نوجوان سے بھی جانتے ہیں. عادل, کیا سمجھتے ہو کہ مطلب وہ کلاس جو ٹیلی ویژن پہ بیٹھ کے شوز کر رہی ہے, اچھا اس میں سارے وہ نہیں ہیں جو پیرا شوٹرز ہیں, مطلب ہم جیسے بھی ہیں جو صحافت سے ہی نکل کر, ورکنگ کلاس جرنلسٹ سے نکل کر آج میں اینکر پرسن ہوں, تو فرق ڈالا ہے ان چیزوں نے؟ وہ کلاس الگ ہو گئی ہے, یہ کلاس ابھی تک مشکل میں؟ سر فرق ڈالا گیا, بلکہ فرق کی بنیاد اتنی مضبوط ہو چکی ہے کہ یہ فرق شاید اب مٹ نہ سکے. اس کے دیکھیں اس میں ایک بدقسمتی یہ بھی ہے کہ ہماری صحافت کے اندر سیاست کی بہت بڑی انوالومنٹ ہو گئی ہے. ہمارا میڈیا دھڑوں میں بڑھ چکا ہے.
हमारा हुकूमती एक वक्त में जब हमारी कोई पार्टी हुकूमत में होती है तो एक ग्रुप होता है जो उसको सपोर्ट कर रहा था और एक उसका मुखालिफ होता है। जिस वक्त में जिस ग्रुप की जो हुकूमत होती है, हुकूमत में हो, पावर में हो, तो वो ग्रुप जो है वो थोड़े से अच्छे माहौल में होता है, अच्छे अपनी मराहत ले रहा होता है, और जो दूसरा ग्रुप होता है वो बेचारे नौकरियों से जा रहे होते हैं, प्रोग्राम से फारिग हो रहे होते हैं, उन पे सेंसरशिप लग रही होती है, उनके प्रोग्राम, जैसे खलील साहब ने फरमाया कि ऑफर लेटर मतलब टर्मिनेशन लेटर पड़ा हुआ होता है। मसला सारा का सारा यहाँ पे आता है जनाब कि जहाँ बात आती है मराहत की, यूनियंस की बात कर लें, सहाफ़ियों की बात कर लें, प्रेस क्लब्स की बात कर लें, हम सहाफ़ी तंजीमें या यूनियंस जो भी हैं, या जो अगर बात करें बिल्कुल वर्किंग क्लास जर्नलिस्ट की, तो उसकी आवाज़ उठाने के लिए यूनियंस बनी, एक इत्तेहाद कायम किया गया, तुम्हारी आवाज़ ऐवान तक नहीं जाती, मालकान तक नहीं जाती, हम पहुँचाएंगे। लेकिन बात यह कि वो एक वेलफेयर का काम था, जब वेलफेयर के काम में मराहत आ गई तो मराहत की मामले में खिदमत जो वो पीछे रह गई। आज अगर हम आम आदमी समझता है अगर कि मैं गैर महफूज हूं तो मैं प्रेस क्लब पे जाके अपने लिए कोई एहतजाज करूंगा, अपनी कोई आवाज़ दूंगा, तो लोग मेरी आवाज़ सुनेंगे। लेकिन आज का अलमिया ये है कि वो जो प्रेस क्लब्स वाले हैं, जो अहदेदारान हैं, वो अपने सहाफ़ी की भी मिल्कियत करने से इनकारी हैं, बावजूद इसके कि सहाफ़ी हजरात अपनी बीमारियों, अलालत, अपने बच्चों की बीमारियों, बच्चों की शादियों के लिए परेशान हैं, उनके जो मामलात हैं बहुत बुरी तरह से मुतासर हैं। लेकिन आदिल तखसीस भी तो खत्म हो गई है ना, आप सहाफ़ी की पहचान भी तो मुश्किल हो गई है। एक वो सहाफ़ी, आप उसको सहाफ़ी शुमार करेंगे जो किसी डेली परचेस से मुंसलिक है, वो सहाफ़ी आप शुमार करेंगे जो किसी चैनल से वाबस्ता है, सैटेलाइट चैनल से वाबस्ता है। अब सहाफ़ियों की एक नई पौध आई है, जो डिजिटल मीडिया का आदमी है वो भी अपने आप को सहाफ़ी कह रहा है, जो किसी वेबसाइट को चला रहा है वो भी अपने आप को सहाफ़ी कह रहा है। ये गैप भी क्रिएट किया गया ना, इस गैप का फायदा किसको हुआ? इस गैप का अगर मैं फायदा देखें, हर हादसे का, हर वाकये का, हर काम का एक बेनिफिशियरी, एक अक्यूज्ड होता है, एक मुतासिर होता है, उसका फायदा उठाने वाला होता है। जब ये तखसीस हुई, तकसीम दर तकसीम बढ़ी, तो जो करप्ट हुक्मरान हैं, अफसरान हैं या उद्दारान हैं, जो भी हैं, इसका फायदा किसको हुआ? उनको हुआ। आज आप ये देखें ना, पाकिस्तान में रजिस्टर्ड अखबारात कितने होंगे? मेरा नहीं ख्याल कि शायद कोई चंद सौ से ज्यादा हो सके, लेकिन रजिस्टर्ड तो बहुत सारे हैं, लेकिन अब छप कितने रहे ये तो। लेकिन आप ये देखें कि पीडीएफ खबरें कितनी आ रही हैं। अब आप ये देखें ना कि जब आप उसमें तफरीक कर ही नहीं सकते, और हर बंदा अपने आप को, अब सहाफ़ी अगर अपने आप को बहुत बड़ी बला समझना शुरू कर दे, सहाफ़ी इलाके में जिम्मेदाराना किरदार अदा करने के बजाय डीसी साहब के पास बैठा हुआ हो, एसपी साहब के चक्कर लगाता रहे, और वो खुद इलाके का बदमाश बन जाए, इलाके की ताजिर यूनियन का भी अहदेदार बन जाए, इलाके में एक वाटर कमेटी का भी वो अहदेदार बन जाए, तो फिर वो सहाफ़ी तो ना रहा ना जनाब। अच्छा, लेकिन इस तरह के मामलात जो हैं वो आप रूरल एरिया में जो है वो तो देखने में आते हैं, लेकिन अर्बन एरियाज में तो इस तरह का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। अर्बन एरियाज में तो आप मालिकान खुद डोमिनेट करते हैं, वो बता रहे होते हैं। तो मालिकान को भी डोमिनेट करते हैं ना कोई ना कोई। मैं वही कह रहा हूं ना, वो तो मालिकान के अपने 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 मफादात आ गए ना। अब वो सियासत का जो अमल दखल इस नौजवान ने वाजे किया, आप समझते हैं ये वाकई असरअंदाज हो रहा है, और हो रहा है तो कब से हो रहा है? ये जो है अब एक अरसे का तयन जो है वो तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा। अरसे का तयन तो मैं आपसे करवाऊंगा, क्योंकि देखें कम से कम ये पकड़ना बहुत जरूरी है। खलील नासिर साहब 40 साल अच्छा ये हो गए, और ये 30 से 40 साल में जो है सियासी पार्टियों का असर रसूख जो है वो जब नई सियासी पार्टियां बनकर सामने आई, उभर कर सामने आई, पॉलिश होकर सामने आई, बनाया गया, निखारा गया, सजाया गया, संवारा गया, क्रिएट किया गया, बिल्कुल ऐसे ही। तो फिर उसके बाद से ये सारे मामला शुरू होते हैं। बिल्कुल ऐसे ही है। और फिर उनको मतलब जो कुव्वतें हैं वो बढ़ावा देती हैं सहाफियों को, और उनसे कहती हैं कि भाई आपने इनको प्रमोट करना है, आपने इनको, मतलब अब तो एक बिल्कुल वादे आम आदमी कहता है कि भाई ये फलाना जो है ये पीटीआई का सहाफी है और फलाना मुस्लिम लीग नून का सहाफी है। और मतलब मैं तो अब तो फेसबुक पे मैं देखता हूँ, आज एक साहब हमारे बहुत अच्छे दोस्त हैं और बड़े सहाफी हैं, उन्होंने क्लैरिफिकेशन दी है कि भाई मेरा ताल्लुक किसी से नहीं है, और मैं इस तरीके के। तो ये तो असल में देखिए, जो कुव्वतें हमारे यहाँ डोमिनेट करना चाहती हैं पूरे सियासत को और हर चीज़ को, तो वो ये पैदा करती हैं, कॉन्फ्लिक्ट पैदा करती हैं लोगों को कि जनाब ये हामिद मीर साहब हैं, ये जो है डॉक्टर शाहिद साहब हैं, ये फलां को प्रोमोट करते हैं, ये सलीम साफ़ी साहब फलां को करते हैं। अब इस तरह का जो मामला है ना, तो ये सब उसका हिस्सा है, जो तकसीम दर तकसीम करने का मामला है, ये सब उसी का हिस्सा है। और उसका नतीजा ये है कि जिन लोगों ने, सहाफ़ियों ने
اصل میں قوم کا مزاج بنانا ہوتا ہے، قوم کی رائے بنانی ہوتی ہے. ہائے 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 اور ہائے. یہ کام جو ہے اب جو ہے 6 سمتوں میں 8 سمتوں میں یہ کام ہو رہا ہے. میں ایک رائے بنا رہا ہوں، آپ جو ہے کسی اور پارٹی کی رائے بنا رہے ہیں. اس کا نتیجہ یہ ہے کہ نہ وہ پارٹیاں پنپ سک رہی ہیں، نہ صحافت پنپ سک رہی ہے، اور نہ جو ہے وہ قوم کی ترقی اور یہ ساری معاملات. ہم اس بات کو یوں بھی لیں گے کہ قوم، ملک، سلطنت، ریاست، جمہوریت، سب کا زوال جو ہے وہ یہیں سے کہیں ریلیٹ کر رہا ہے. عادل تم کچھ کہنا چاہ رہے ہو؟ قطع تعلق ہے معذرت کے ساتھ. صحافی نے قوم کا مزاج بنانا ہوتا ہے، بیانیہ بنانا ہوتا ہے، لیکن ہمارے صحافیوں نے بدقسمتی سے، چاہے وہ سوشل میڈیا کو دیکھیں، مین اسٹریم میڈیا کو دیکھیں، انہوں نے ایک قوم ایسی تیار کی اور ایک ایسی سیاسی جماعت تیار کی اور ایک ایسے سیاسی لیڈر کو تیار کیا جس نے قوم کو، ملک کو، نوجوان نسل کو کہیں کا نہیں چھوڑا. آج کے دور میں نہ وہ اپنے آپ کو نوجوان کہیں پہ اپنی شناخت بتا سکتا ہے، نہ کہیں پہ چھپا سکتا ہے. اور ہمارے جو صحافی وہ فخریہ طور پہ اپنے آپ کو ایک شخص سے منسوب کرتے ہیں. ہمارے کچھ میڈیا چینلز ہیں جو فخریہ طور پہ اپنے آپ کو اس کا ترجمان مقرر کرتے ہیں. یہ والی بات جو خلیل ناصر صاحب نے کہی کہ کوئی اب تو واضح کیا جا رہا ہوتا ہے کہ یہ پی ٹی آئی کا صحافی ہے، یہ ایم کیو ایم کا صحافی ہے، یہ مسلم لیگ کا صحافی ہے. تو یہ ٹھیک ہے؟ نہیں، یہ بات اداروں تک چلی گئی ہے کہ جیو نون لیگ کا ترجمان ہے، اچھا، سما ایک وقت میں، ARY ایک وقت میں پی ٹی آئی کا ترجمان ہے. وہی لوگ جو بولا کرتے تھے نواز شریف نااہل ہو گیا ہے، نواز شریف نااہل ہو گیا، بعد میں وہی لوگ صبح میں بیٹھ کے ایک ہمارے کہا کرتے تھے کہ عمران باجوہ کی جوڑی ناگزیر شام میں لکھا کرتے تھے کہ ملک کی تباہی جو ہے وہ ان کے ہاتھوں سے ہوئی ہے. تو یہ صحافت کا حال ہے جناب، اور یہ وہ صحافی ہے جنہوں نے قوم کو بنانا ہے. اس کے اندر ایک چیز میں اور اضافہ کرنا چاہوں گا. دیکھیں یہ جو پولیٹیکل ایفیلیشن جو ہے نا، یہ تو پہلے سے موجود تھی. نوائے وقت ہمیشہ سے مسلم لیگ کا اخبار تھا. اچھا، لیکن مسلم لیگ کا اخبار ضرور تصور کیا جاتا تھا، لیکن وہ کسی کے بھی خلاف اس طرح نہیں، اس طرح مطلب وہ صحافت کے جو کیا ایک لفظ میں استعمال کروں کہ جو ادب اور لحاظ تھا وہ موجود تھا اس وقت. امن اخبار کو ہم ابھی میں دیکھ رہا تھا، اجمل دیلوی صاحب کا ایک جملہ مجھے یاد آیا. انہوں نے کہا ضیاء الحق کے دور میں جب ہم پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے لکھنے لگے تو فوجی آ گئے اور سارے معاملات کو روک دیا. تو انہوں نے کہا جی ہم یہ نیا کام نہیں کر رہے ہیں، ہماری پہلے دن سے اخبار کی پالیسی یہ تھی کہ ہم اپوزیشن کو پروموٹ کرتے آئے ہیں اور پروموٹ کرتے رہیں گے. تو وہ کہیں معاملہ انہوں نے سارٹ آؤٹ کیا. لیکن وہ دائرے جو تھے، جو اخلاق کے دائرے تھے، تمیز کے دائرے تھے، تہذیب کے دائرے تھے، وہ کہیں بھی ہرٹ نہیں ہوتے تھے. آج کے ڈیجیٹل میڈیا میں تو ایک طوفان بدتمیزی مچا ہوا ہے جناب. بالکل ایسے ہی ہے. اچھا، اور اخبارات کی پہچان بھی تھی. جیسے جسارت اخبار ہے، جب سے وہ مطلب شائع ہونا شروع ہوا ہے تو سب لوگوں کو معلوم ہے کہ وہ جماعت اسلامی کا جو ہے آرگن ہے اور یہ ساری چیزیں. نوائے وقت کے بارے میں میں نے پہلے آپ سے کہا کہ مسلم لیگ کے ایک جنگ اخبار تھا کہ جس کے بارے میں یہ تھا کہ مطلب وہ اپنی ایفیلیشن گورنمنٹ کے ساتھ، حکمران وقت کے ساتھ، کہ مساوات کا حوالہ جوڑا جاتا تھا پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ، پیپلز پارٹی کے ساتھ مساوات اور امن کا جو ہے. تو یہ تو لیکن ان کی ایک اخلاقیات تھی، وہ اس کی جو حدود تھی اس کو وہ کراس نہیں کرتے تھے. مطلب جو بھی چیزیں تھیں وہ جو ہے اپنے ایک دائرے میں رہتے ہوئے اس کو کرتے تھے. لیکن اب تو مطلب جس کے منہ میں جو آ رہا ہے وہ بول رہا ہے، اور جس کے قلم پہ جو لفظ آ رہا ہے وہ لکھ رہا ہے، اس میں گالیاں بھی لکھ رہا ہے، اس کے اندر جو ہے وہ جو ہے گھروں تک پہنچ جاتے ہیں، ماں بہنوں کی عزتیں تار تار کرتے ہیں، اور یہ ساری چیزیں جو ہے نا وہ، اور یہ سب چیزیں صحافت نہیں ہیں. ناظرین کرام، یہاں وقت ہو گیا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا. بریک سے واپس آئیں گے تو گفتگو یہیں سے شروع کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. ہم بریک سے واپس آ گئے ہیں. جو کچھ سوشل میڈیا پہ ہو رہا ہے صحافت کے نام پہ، وہ صحافت نہیں ہے. جب حکومت اس طرح کے کوئی قوانین بنانے جاتی ہے تو ہم ہی آگے سے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ جی آپ ہم پہ قدغن لگا رہے ہیں. یہ تو بقول وڑائچ صاحب کے کھلا تضاد نہیں ہے. کھلا تضاد تو ہے، لیکن کہیں نہ کہیں پر کوئی نہ کوئی حد بندی ضرور ہونی چاہیے. درست. دیکھیے بہت سارے ہمارے دوست جو ہیں جو پہلے عملی صحافت میں تھے اور سینئر بھی ہیں اور ذمہ دار صحافی بھی ہیں، انہوں نے اپنے یوٹیوب چینلز بنائے ہیں، اس کے اوپر وہ تجزیے اور سب کچھ کر رہے ہیں. ان کا
اور اس یوٹیوبر کا کیا مقابلہ ہے کہ جو ویسے تو فوڈ لاگنگ کرتا ہے اور کہتا اپنے آپ کو صحافی ہے. جی ہاں بالکل ایسے ہی، بالکل ایسے ہی. یہ جو فرق ہے نا کہ مطلب آپ جو ہے کھانے پینے کی چیزوں کی جو ہے مارکیٹنگ کر رہے ہیں اور آپ وقت پڑنے پہ آپ کہتے ہیں کہ میں تو صحافی ہوں. تو بات یہ ہے کہ ایک ٹرانسفارمیشن تو ہے کہ جو مطلب جدید ٹیکنالوجی کا استعمال اور اس میں ہمارے بہت سارے سینئر دوست اس کو بہت اچھے طریقے سے کر رہے ہیں. تو یہ تو اپنی جگہ پر ٹھیک بات ہے. لیکن یہ جو بار بار ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ کہیں پر بھی مائک لے کے کھڑے ہو جانا، کیمرہ نکال لینا، تصویریں بنا لینا، کسی کی بھی تصویر بنا لینا، تو یہ جو ہے نا، یہ جو بنیادی اخلاقیات ہیں صحافت کی، اس کے خلاف وہ جو ہے وہ کم از کم لوگوں کو جن کو اگر شوق ہے صحافت کرنے کا تو ان کو ضرور بتانی چاہیے. یہ جو بات کر رہے ہیں خلیل ناصر صاحب، کسی دائرے میں لایا جائے، کسی پیرامیٹر میں اتارا جائے، کسی ضابطے میں، اخلاق میں کوئی اصول، کوئی قاعدہ، کوئی ضابطہ سمجھتے ہیں کہ بہت ضروری اور ناگزیر ہو گیا ہے؟ سر میرا خیال ہے کہ وقت کی سب سے اہم ضرورت ہے یہ. دیکھیں اگر کی بات اس طرح سے ہوگی نا کہ سوشل میڈیا پہ جو طوفان بدتمیزی کریٹ ہوا ہے اور جو ڈیجیٹل میڈیا، ہر چیز کا ایک مثبت پہلو ہے اور منفی پہلو بھی ہے. ہمارے ہاں بدقسمتی ہے کہ ہم چیز سے مثبت ثمرات حاصل کرنے سے بجائے ان کے منفی پہلو میں زیادہ جاتے ہیں. زیادہ دور نہیں جاتے. کچھ دن پہلے سکھی سن مال پہ سیکورٹی گارڈ نے ایک بندے کو صرف اس لیے گولی مار دی کہ وہ سب زبردستی سوال کرنے کی کوشش کر رہا تھا. تو میرا خیال ہے کہ ڈیجیٹل میڈیا ریگولیٹری اتھارٹی یہ بات میں پہلے بھی 2-3 جگہوں پہ کر چکا ہوں کہ یہ وقت کی ضرورت ہے. آپ ہر بندے کو سوال کرنے کا حق نہیں دے سکتے، ہر بندہ سوال کرنے کا حق رکھتا بھی نہیں اور ہر بندہ سوال کرنے کے لائق بھی نہیں ہے. صحافت کی باقاعدہ تعلیم ہوتی ہے، ایک تربیت ہوتی ہے صحافی کی. جیسے کہ وکالت شعبہ ہے، وکالت میں ایک سینئر ہوتا ہے، ایک جونیئر آتا ہے. کسی دفتری معاملات میں جائیں تو ایک سپرنٹینڈنٹ ہوتا ہے، اسے کلرک آتا ہے. ایک صحافی ہوتا ہے، اسے ایک جونیئر آتا ہے. وہ وقت کے ساتھ ساتھ سیکھتا ہے، وہ سمجھتا ہے، وہ صحافت کے مزاج کو سمجھتا ہے، سوال کیسے کرنا ہے، کہاں کرنا ہے، کیا پوچھنا ہے، کیا نہیں پوچھنا ہے، اخلاقیات کیا ہیں. وہ سارے معاملات کی وہ حد بندی ہوتی ہے. اب بدقسمتی یہ ہے کہ ٹیکنالوجی کا دور تو ہے، آپ اس کو روک نہیں سکتے. آپ چاہیں نہ چاہیں آپ کو اس کا سامنا تو کرنا پڑے گا. لیکن اگر اس طرح کے حالات رہیں گے تو ابھی ہمارا پچھلے دنوں ایک سیمینار ہوا تھا، اس میں کچھ لوگوں نے سوشل میڈیا جب نیا آیا تھا تو اس کو گٹر میڈیا کا نام بھی دیا تھا. آج کے وقت میں ہمارا جو سوشل میڈیا ڈیجیٹل میڈیا ہے، معذرت کے ساتھ وہ گٹر میڈیا کا ہی کردار پیش کر رہا ہے. اس کی سب سے بڑی مثال میں یوں دوں گا، میں صحافی کا نام نہیں لوں گا، میں نہ اخبار کا نام لوں گا، لیکن کسی کے واٹس ایپ گروپ پہ صبح کسی صحافی، اب وہ صحافی نہیں تھے لیکن میں نے اس پہ کوٹ کیا کہ صحافت کا معیار اب یہ ہوگا. اب انہوں نے ایک نازیبا ویڈیو اپنے چینل پہ اپلوڈ کی ہے اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ناظرین یہ ہمارا فلاں نیوز چینل ہے، اگر آپ کو تصویر پسند آئی، ویڈیو پسند آئی تو لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں اور ہماری کاوشوں کو ضرور سرائیں. یہ ہمارا حال ہو چکا ہے کہ ہم ویوز کے چکر میں، ڈیجیٹل میڈیا کی ارننگ کے چکر میں، ہمیں لگتا ہے کہ یوٹیوب جو ہے پیسے کا کنواں ہے. ہمیں لگتا ہے کہ ویوز جو ہیں وہ اتنے آسان ہیں. یوٹیوب ایک پوری سائنس ہے، ڈیجیٹل میڈیا ایک سائنس ہے، اس کے اپنے الگورتھمس ہیں، اسے کچھ پروٹوکولز ہیں. ہمیں کچھ پتہ ہی نہیں ہے. ہم یہاں پہ 3-2-1 پلے جیسے جو لوگ ہیں اس کے ملینز میں ویوز ہوتے ہیں اور یہاں پہ بڑے سے بڑا ادیب اگر لائیو بیٹھ جائے اس کو ہم سننا گوارا نہیں کرتے. وہی والی بات پھر مجھے دہرانی پڑے گی. جوتے جو ہے ہمیں ایسی دکان میں چاہیے، کتابیں ہمیں سڑک پہ بھی نہیں چاہیے. جب قوم کا مزاج ایسا ہوگا اور قوم کا مزاج بنانے والے معمار جو ہوں گے وہ جہاں پہ جو میڈیمز ہیں، دیکھیں ہر دور میں انفارمیشن دینے کا میڈیم ہوتا ہے نا، میڈیا ایک میڈیم ہے. آج کے دور میں سوشل میڈیا سب سے پاپولر ہے. وہاں پہ صحافی حضرات ایک دوسرے کو پٹواری، پیپلا، یوتھیا اس قسم کے القابات سے نوازیں گے، یہ ماحول بنائیں گے، یہ فضا قائم کریں گے جناب، تو آپ اپنی آنے والی نسل کو، موجودہ نسل کو جو 2000 کے بعد پروان چڑھی ہے. ہم تو چلو خوش قسمت ہیں کہ 90 کی دہائی کے ہیں. ہم تو نونہالان حکیم محمد سعید صاحب ہیں کہ ہم نے کچھ سیکھ لیا. ہمارے سینئر موجود ہیں، آپ موجود ہیں، ہم نے سیکھا آپ سے. ہمیں بات بھی کرنی آتی ہے. کہاں کے جن لوگوں نے 8 سال 9 سال کی عمر میں موبائل دیکھا، سوشل میڈیا دیکھا، ان لوگوں کو جو بیانیہ بنایا جا رہا ہے. اب اچھا کیا ہوتا ہے یہ کہ مارکیٹ میں آپ مال وہ فروخت کرتے ہو جو بک رہا ہوتا ہے. چونکہ لوگوں کا منع بھی ہے، پیسہ مل رہا ہے، ایڈورٹیزمنٹ مل رہی ہے، ویورشپ مل رہی ہے، تو جو سلجھے ہوئے لوگ بھی تھے نا بعض اوقات وہ لوگ بھی اس راہ پہ چل پڑتے. یار بھائی میں تو وہی بیچوں گا جو سودا بکے گا. اب آپ کے وہ جو پچھلے دنوں ایک نامور صحافی نے کہا تھا کہ اس کے ٹھیلے پہ جو سودا ہے وہ بکنے والا ہے. تو جو سودا بک رہا ہے صحافی وہ سودا بک رہا ہے. یہ بڑی کوئی خطرناک صورتحال ہے. اگر جو سودا بک رہا ہے آپ وہی بیچ رہے ہیں اور وہ نہ ملک کے مفاد میں ہے، نہ قوم کے مفاد میں ہے، نہ سیاست، نہ جمہوریت، نہ ریاست کے مفاد میں. آج ہم من حیث القوم جہاں کھڑے ہیں اس میں یہ بہت ساری برائیوں میں یہ میڈیا کے معاملات نہیں. دیکھیں ایک تو میرے ذہن میں ابھی یہ چیز آئی ہے کہ ہم یہاں پر صرف جو ہے ہم صحافت کو ڈسکس کر رہے ہیں، میڈیا کو ڈسکس کر رہے ہیں، لیکن اگر ہم من حیث المجموع دیکھیں تو جو ہمارا پورا معاشرہ ہے وہ انحطاط کا شکار ہو گیا ہے. صحیح، ٹھیک ہے نا.
मतलब इसमें सिर्फ हम सिर्फ सहाफ़त को मूरिद इल्ज़ाम नहीं ठहरा सकते। जब हम छोटे थे तो हमें उस वक्त ये था कि इस कराची के अंदर, मैं लाडी कोरंगी में पला बड़ा, और वहाँ पर जो उस वक्त बुज़ुर्ग थे, जो उस वक्त महल्ले के लोग थे, जो उस वक्त वहाँ पर असातिज़ा किराम थे, वो हमारी तरबियत करते थे। और वो जनाब अली मतलब तकरीरी मुकाबले हो रहे हैं और ये सारी चीज़ हो रही। तो जब आपकी उठान इस तरीके से होती है तो फिर आप जो है कोई उसूली बात कर रहे होते हैं। लेकिन अगर आपकी उठान जो है वो तशद्दुद ज़्यादा माहौल, और जब पढ़ाई की अहमियत ख़त्म हो जाए और ये सारी चीज़ें, तो फिर हम जो है, फिर वो सहाफ़ी भी उसी तरह का होता है, फिर मईशतदान भी उसी तरह का होता है, फिर दुकानदार भी उसी तरह का होता है। तो वैसे मतलब बिल्कुल, क्योंकि हमारा ताल्लुक जो है वो शोबा सहाफ़त से है, तो हमें उसको भी निशाना बनाना चाहिए और उसके मसाइल और सारी चीज़ें जो है उसको डिस्कस करनी चाहिए। लेकिन हमें जो है ये भी सोचना चाहिए कि हम अब जो है अपने मजमूई माशरे के लिए हम क्या मिसालें पेश कर रहे हैं। बिल्कुल तो ये ठीक बात भी एक जो है सवाल है कि इसको किस तरीके से एड्रेस किया बिल्कुल ठीक बात है। लेकिन अब डिजिटल मीडिया की अफादियत से तो इनकार किया ही नहीं जा सकता। आगे आने वाले दौर में आप दौर के साथ चलेंगे, डिजिटल दौर है तो डिजिटल दौर में आपको इसी के साथ चलना है। लेकिन वो किरदार और वो अफकार कहां से लाऊं जो हिफाजुर रहमान के थे, मिनाज बरना के थे, रशीद सिद्दीकी के थे, वो कैसे डेवलप किए जाएंगे, वरना ये कैसे मामला आगे चलेंगे? यही तो सवालिया निशान है। मैं इसी की तरफ तो निशानदेही कर रहा हूँ कि मतलब ये सारी तरबियत कौन करेगा। ये तो मैं आपसे पूछ रहा हूँ, कौन करेगा? यही एक सजेशन। अब आप देखें कि हमारे बहुत सारे दोस्त जो सहाफ़ी भी हैं और वीलॉग्स वगैरह करते हैं, अब वो ज़बान कैसी इस्तेमाल, अबे कहाँ जा रहा है भाई, बात सुन ले, मतलब अपने वीलॉग्स के अंदर। वीलॉग्स के अलावा अभी जो सैटेलाइट चैनल्स पे भी बास बीपर इस तरह के हो रहे होते हैं कि कानों से धुआं निकल जाता है सुन के। बिल्कुल ऐसा ही है। तो ये एक जो है असल में हम एक तो मुताले से दूरी पूरे माशरे की, बिल्कुल ठीक बात है, मुताले से तो बहुत दूरी जो है वो ख़त्म हो गया। हमने छोटी उम्र में जितनी हमने किताबें पढ़ ली, अब तो अखबार में आने के बाद तो हमारा भी मुताला ख़त्म हो गया, क्योंकि एक आदमी का एक स्टेमिना होता है पढ़ने का। 8 घंटे आप नौकरी करें पढ़ने की तो उसके बाद आप कुछ नहीं पढ़ सकते। तो हमें कुछ रुझानात को जो है स्कूलों में, तालीमी इदारों में जो है वो डेवलप करना पड़ेगा। मतलब हम जब तालिब इल्म थे तो मुबाहिसे होते थे, तकरीरी मुकाबले होते थे, मौसीकी के मुकाबले होते थे, गानों के, मिली नगमात के, खास तौर पे वो 14 अगस्त की तैयारी महीने भर से शुरू हो जाती थी। मसला ये है कि वो जो एक साहब है चाहत फतेह अली खान, सबसे ज्यादा व्यूज जो है उनको मिलते हैं। मतलब ये आप मैं तो यहाँ स्पीचलेस हो जाता हूँ जब चाहत फतेह अली खान का जिक्र आए, तो मेरी तो जबान खामोश हो जाती है, मेरे पर जलने लगते हैं, मेरी सोच के, फिक्र के पर जलने लगते हैं कि हम जा कहाँ रहे हैं, हम कर क्या रहे हैं, और लोग उसको देख रहे हैं और उसकी चीजों को कोट कर रहे हैं। तो ये मामला है, जस्ट फॉर एंटरटेनमेंट। जी बिल्कुल, सिर्फ एंटरटेनमेंट। क्या अब हमारा मीडिया है, खासतौर पे डिजिटल मीडिया, वो जस्ट फॉर एंटरटेनमेंट रह गया? डिजिटल मीडिया मेरा ख्याल है किसी उस पर लेकिन एक छोटी सी बात पे से पहले मैं ये करूंगा कि जो भी खलील साहब बात कर रहे थे, देखिए हमारे यहाँ ना इस वक्त मुआशरे में अदब का बड़ा फकदान है। जो मुआशरा इस जनरेशन से पहले डेवलप हुआ, उनको राइटर्स मिले, लिखारी मिले, उनको अदब पढ़ाने वाले, अदब सिखाने वाले मिले, स्कूलों में रसाले मिले, तरगीब मिली, तरबियत मिली। इस वक्त जो सोशल मीडिया है ना, वहाँ उस सोशल मीडिया ने जो लिखारी पैदा की है, जो अदब का बेड़ा गर्क किया है, अगर कि अब इस दौर में कोई पढ़ने वाला बच्चा मौजूद भी है, कोई बच्ची है भी सही, अदब सीखने वाली भी है भी सही, तो वो उन राइटर्स को पढ़ रहे हैं जो कि जो भी खलील साहब ने फरमाया, मैं अल्फाज दोहराना नहीं चाहता, उस किस्म की लैंग्वेज के हामिल अफराद हैं। सोशल मीडिया इस वक्त जो है सिर्फ और सिर्फ लोगों की, देखें पाकिस्तान में टॉप जो ट्रेंड है वो 4 है जहां तक मेरी मालूमात है। पहले नंबर पर देखेंगे आप जिन्नात, काला जादू, जादू टोना, ठीक है। दूसरे नंबर पे आप देखेंगे पाकिस्तान में, अल्लाह आपका माफ करेगा, दीवार पे इश्तिहारात लगे हुए होते हैं, तो बस ठीक है। तीसरे पे आप आ जाए तो कमाई के तरीके,
पैसा कैसे कमाई का आसान तरीके। चौथे पे अगर आप आएंगे तो आपको थर्ड क्लास सी ग्रेड की थर्ड क्लास कॉमेडी मिलेगी, जो कि हमारे, मैं किसी कौमियत से किसी असबियत से दूर रह के बात करना चाहूंगा, लेकिन कुछ रीजन्स में जो रीजनल लेवल पे जो वीलॉग्स बन रहे हैं वो इंतहाई घटिया किस्म का मवाद पेश कर रहे हैं, जिसके अंदर ना कोई इखलाकियत ना कुछ। अब देखें, ये जो चाहत फतेह अली खान साहब का जिक्र हो रहा है वो एक डी मार्केटिंग है। लेकिन देखें तकलीफ दे अमर क्या है खलील नासिर साहब, आदिल साहब, कि हम ना चाहते हुए भी चाहत फतेह अली खान को डिस्कस कर रहे हैं। तो सर मतलब देखिए ये अलमिया हमारे लिए तो बहुत ही तकलीफ दे। एक अलमिया की निशानदेही इस नौजवान ने की कि जब आपको शूकेस में जूते मिलेंगे एयर कंडीशन दुकानों में और फुटपाथ पे किताबें मिलेंगी तो फिर आपका मयार कहां गया, आप कहां खड़े हैं? जी कंटिन्यू कीजिए। देखिए मसला ये कि आपको पता है कि या तो आप हिमायत करके मशहूर हो सकते हैं, हाकिम वक्त की हिमायत करें आप मशहूर हो जाएंगे, ठीक है। हाकिम वक्त के दौर में आपको मशहूर होना है तो फिर आप क्या कहते हैं मुखालिफ के साथ खड़े हो जाएंगे। नेगेटिव मार्केटिंग भी मार्केटिंग है ना, जो चाहत फतेह अली खान साहब कर रहे हैं वो आपके दिमाग से खेल रहे हैं। हम पाकिस्तानी, अगर मैं बात करूं बिलखुसूस इस रीजन की बात करूं, पाकिस्तान इंडिया के इस खित्ते की बात करूं, तो हम लोग इतने इंतहाई किस्म के डिसअपॉइंटेड और इंतहाई किस्म के मायूस लोग हैं। हम ये समझते हैं कि हमारी सलाहियत या हम जो है वो सिर्फ और सिर्फ फॉलोअर्स किस्म के लोग हैं। हम ऐसी चीजों को देख रहे हैं कि लोगों के ऐसे कंटेंट में व्यूज आ रहे हैं तो मतलब है कि मैं उसको बुराई से देख रहा हूं, मैं उसको बुरा समझते हुए देख रहा हूं, आप उसको बुरा समझते हुए देख रहे हैं, खलील साहब उसको बुरा समझ, लेकिन हम तीन उसको देख जरूर लिए। हमने हम चाहते हैं उसको हम उसकी बुराई ही करें, लेकिन अगले बंदे का हदफ पूरा हो रहा है। जब एक कौम किसी भी जगह पे अपना किबला तयन करती है ना कि मुझे वहां तक पहुंचना है, तो फिर यकजहती बहुत इंपॉर्टेंट मैटर करती है। यकजहती फिर आपको लाने के लिए कुछ अफकार ऐसे होते हैं, कुछ लोग ऐसे जो आपको लीड करते हो। यहाँ पे जहाँ पे आप एक सोसाइटी का भीड़ चाल कर सिर्फ एक हुजूम की सूरत अख्तियार कर चुके हो, जहाँ पे आपको कोई किबला ही ना हो, जहां सिर्फ आप एक कौम वगैरह से तो बहुत दूर हो गए, सिर्फ एक रेवड़ की हैसियत रखते हो कि आपके अपने मामलात जिंदगी चलते रहे, आपकी अपनी जिंदगी चलते रहे, आप सही हैं बाकी सब गलत है। वहां पे जो सोचे आप जिन सोचों की बात आप कर रहे हैं जिसको, वो बहुत खराब है। नहीं, मैं आदिल, तुम चूंकि लिखारी भी हो और माशाल्लाह तुम्हारी किताब आने वाली है, क्या किस मौजू पर है वो? पिछले दिनों मुझे इब्ने आस ने खिताब दिया था कि तुम, हमारे भी उस्तादों में इब्ने आस साहब, अल्लाह ताला आपको सेहत दे, सलामती दे। इब्ने आस साहब ने किताब का आखिरी फाइनल रिव्यू चला, उन्होंने कहा था कि तुमने कभी खलील जिब्रान को पढ़ा है? मैंने कहा जी। मैंने क्या लिखा उन्होंने? मैंने खलील जिब्रान को भी पढ़ा है और खलील नासिर को भी पढ़ा है। अच्छा, उन्होंने कहा कि तुम अगर उस वक्त में होते ना तो तुम उस वक्त खलील जिब्रान होते। मैं आदिलियात लिखता हूँ। आदिलियात का मतलब है कि आज अगर मेरा आपके साथ हासिल गुफ्तगू जो होगा, उसके बाद मेरे दिमाग में जो ख्याल आएगा, जो ऐसी चीज जो लोगों तक पहुंचनी चाहिए, जिससे कोई पॉजिटिव मैसेज आता है, मैंने उसको अल्फाज की शक्ल देके लिख देना है। मैं सिर्फ ये लिखता हूँ कि भाई आप दुनिया में सिर्फ और सिर्फ रटी रटाई चीजों के पीछे ना जाएं, मोटिवेशन के पीछे ना जाएं, पैसे के पीछे ना जाएं, कामयाबी के पीछे ना। आप मुश्किलात को भी डिस्कस करें ना, आप हर्डल्स को भी डिस्कस करें ना, मुआशरे के चैलेंज को डिस्कस करें ना, लोगों के रवैयों को डिस्कस करें, रिश्तों की बेतनाइयों को डिस्कस करें, ऑफिस में डिसअपॉइंटमेंट को डिस्कस करें। आपको जो बंदा जबरदस्ती कंप्रेस करने की कोशिश कर रहा है, आप सर उबार के निकल रहे हो कि ये बंदा ऊपर जाएगा, लेकिन आपको दबाया जा रहा है, आप उस पर भी तो बात करें ना। लेकिन हमारा हमारा माशरे से बात ही नहीं करता, मैं उस पर बात करता हूँ। आदिलियात बेसिकली किताब जिंदगी है। जो बंदा पढ़ेगा, जो अब तक का जो 90% जो उसका जो फीडबैक है सोशल मीडिया पे भी आती है, वो हर बंदा पढ़ के लगता है यार ये तो मेरी कहानी है, कहीं ना कहीं दिन में मैं इस फेज से कहीं ना कहीं से मैं गुजर के से आ गया। इस वक्त अगर हमें ऐसे अदीब मिल जाए, या वो जो अदीब जिनकी हम इस वक्त अलालत में जिनकी आयादत करते फिर रहे हैं, इस वक्त जिनको हम देख रहे हैं तब्दील होते हुए माशरे में, आपको मंटो, यूसुफी, जॉन, फराज, ये तो बहुत दूर की बात है, इब्ने आस और मंसूर साहिर भी नहीं मिलेंगे अब। मतलब अब जो कहत पड़ रहा है वो तो बहुत ही को खतरनाक है। अब आप अगर ड्रामा देखें, आप आज से 30 साल, 40 साल, 50 साल पहले का ड्रामा उठाएं, फातिमा सुरैया बजिया का या हसीना मोइन का, आपको मैसेज भी मिलता है, आपको फैमिली बॉन्डिंग भी मिलती हैं। अब तो हमें ऐसा लगता है कि हमारी खवातीन जो है वो सिवाय साजिश के कुछ भी नहीं करती हैं। अगर हम आज का ड्रामा देखें, इसका जवाब देखें, आपने कहा फैमिली बॉन्डिंग ड्रामों में मिला करती, अब तो फैमिली बॉन्डिंग आपको घरों में नहीं मिला करती। वही बता, अगर आपका वाईफाई बंद हो गया तो शायद आपको 4 चेहरे नजर आ जाए। हाँ, 4 चेहरे। अच्छा, आप भी रहते हैं यहाँ? हाँ, अच्छा, अब हम यही होते हैं, एक साथ होते हैं। हाँ जी, मैं आपका बेटा लगता हूँ, बेटा जी मैं आपका वालिद होता हूँ। अब ये हाल हो चुका है हमारा। मसला ये है कि मैं वही अपनी बात दोहराऊंगा कि हर चीज का एक मस्बत पहलू होता है, एक मनफी पहलू होता है। मुआशरे को, सोसाइटी तरगीब ये देनी चाहिए कि भाई आपको ये चीज जो इस्तेमाल करनी है, ये हमारे तालीमी इदारों का बहुत बड़ा इसके अंदर किरदार होना चाहिए। हमारे तालीमी इदारे अपने कमर्शलिज्म से हट के मुआशरे के मेमार बनने पर थोड़ा सा ध्यान अगर दे लें, वो ये बताएं कि उस्ताद आज भी उस्ताद है, मैं एक सरकारी उस्ताद का बेटा हूँ, अब्बा जी टेबल पे उल्टा लिटा के डंडे मारते थे, पक्के मौला बख्श टीचर थे वो। आज का जो टीचर है वो पेरेंट से बात करते हुए क्या बच्चे से बात करते हुए घबराता है। तो ये जब मुआशरा रिवर्स हो जाएगा तो मुआशरा फिर उलट ही जाएगा। अगर आपका उस्ताद आज अगर मैं अपनी बात करूं, मैं अपने उस्ताद साहब को दूर से देखूं तो मैं गाड़ी छोड़ सड़क पे आ जाऊंगा।
खलील साहब को मैंने देखा, पिछले साल इनसे मेरी मुलाकात हुई थी, थोड़े से माशाल्लाह बेहतर थे। आज मैंने उनको 2 बार गौर से देखा, तीसरी बार देखा तो मैं उठ के खड़ा हो गया। मैंने सर ये एहतराम होता है। जब तक आपके असातिज़ा माशरे में एहतराम की रवायत को वापस नहीं लाएंगे, आपके बड़े आपको ये नहीं सिखाएंगे। लेकिन बदकिस्मती ये कि आज के दौर में छोटे बिगड़े हुए नहीं मिले, हमें बिगड़े हुए बड़े मिले, सभी बिगड़ गए। तो हम अपने बच्चों को क्या सिखाएंगे सर? फिर वो अदीब तो देखें, हर दौर में कोई ना कोई खलील जिब्रान भी होता है, खलील नासिर भी होता है, मंसूर साहिर भी होता है, इब्न आस भी होता है, आदिल अली भी होता है। हर वक्त का कोई ना कोई वक्ती इंसान शक्ल। लेकिन आगे डिजिटल दौर में तो हम जो देख रहे हैं डिजिटल पे ना, जिस तरह की क्या कहना चाहिए, एक मिजाज बना दिया गया है। हम फिर वही वाली बात आती है, हम वल्गैरिटी को प्रमोट कर रहे हैं, हम थर्ड क्लास कॉमेडी को प्रमोट कर रहे हैं। तो फिर आने वाले वक्तों में फिर इब्ने आस कैसे निकलेगा? सर देखिए, वल्गैरिटी को प्रमोट कर रहे हैं तो इसके अंदर फिर बात ना थोड़ा सा मजहबी पहलू अख्तियार कर जाती है, क्योंकि इसके अंदर फिर हमारा सबसे बड़ा मसला जो आता है ना, वो मजहब का आ जाता है कि हमने अपनी सोसाइटी के अंदर एक मजहबी इतना अपने आप को 70 हुरों वाला कल्चर हमने इतना फैला दिया कि हमारे जिस्म जो है वो उन ख्यालात से पाक होते ही नहीं है, हमारे दिमाग जो है उन सोचों से पाक होते ही नहीं। तो हम अपने जो फ्रस्ट्रेशन है, हमारी जो जिस्मानी फ्रस्ट्रेशन है, वो हम कहीं ना कहीं किसी न किसी जगह पे उसका इजहार करने पे मजबूर हैं। फिर हम चाहे उसको सोशल मीडिया पे सर्च करें, कहीं किसी के इनबॉक्स में कमेंट करें, लेकिन दिन भर हम उसी में मसरूफ होते हैं। अगर कि हमें हल क्या हो सकता है आज के दौर में? अगर हम जैसे हमने जिक्र किया कि डिजिटल दौर है और डिजिटल दौर के साथ मैं और खलील नासिर साहब भी चलना चाहते हैं, लेकिन चूंकि हमारी तरबियत कुछ ऐसे असातिज़ा के साथ हुई है जिन्होंने हमने इखलाकियात को गिरा में बांध कर लेकर चलने का हवाला दिया है, तहजीब और शाइस्तगी के साथ चलने का दिया है, तो क्या सजेस्ट करोगे कि किस तरह इन चीजों को मैनेज किया जाए? सर हल यही कि देखें, टेक्नोलॉजी रहेगी, जिद्दत रहेगी, लेकिन वहां पे आपको अपने ख्यालात जो हैं, उसका अपने जो कंटेंट क्वालिटी है ना, उसको इंप्रूव करना पड़ेगा। आपको वल्गैरिटी से निकलना पड़ेगा, आपको शॉर्ट टर्म बेनिफिट से निकलना पड़ेगा, आपको इमीडिएट व्यूअरशिप से निकलना पड़ेगा, फौरी फायदे से निकल के आपको कौम का सोचना पड़ेगा। पुराने जमाने का, आज से 30 साल पहले का लिखारी ये नहीं सोचता था, उसको नहीं पता था कि नौनिहाल की कितनी कापियां छपेंगी, कहानी कितने बच्चों ने पढ़नी, किसी को नहीं पता होता था। आज के 2 मिनट की व्लॉग बनाने वाले बंदे को ये परेशानी जरूर है कि मुझे व्यूज कितने मिलेंगे। तो जब आप शॉर्ट टर्म स्ट्रेटजी पे काम करेंगे तो आप लॉन्ग टर्म स्ट्रेटजी पे मुआशरा नहीं बना सकते। आपको कंटेंट क्वालिटी को इंप्रूव करना है, डिजिटल मीडियम्स पे जाके अपना कंटेंट पेश करना है। जहां पे गंदगी है वहां पे आपको सफाई करनी है। ये मीडियम्स आप छोड़ नहीं सकते, लेकिन कंटेंट आपको इंप्रूव करना पड़ेगा। और वो लोग जिन्होंने इसके साथ एक वो कहते हैं अपना थोड़ा खुद को पसे पुश डाल दिया कि यार ये तो गटर मीडिया वाला जो कॉन्सेप्ट है, इस कॉन्सेप्ट को हमें हट के हमें अपना किरदार दोबारा, जो सीनियर हजरात मौजूद हैं, आप मौजूद है, खलील साहब मौजूद है, इब्ने आस मौजूद है, जो बंदा अपनी अपनी अदबी हैसियत में कोशिश कर रहा है, उसको इन तमाम मीडियम्स को यूटिलाइज करते हुए डिजिटली लोगों तक पॉजिटिव मैसेज, पॉजिटिव कंटेंट पहुंचाना पड़ेगा। इसके अलावा मुझे इसका कोई हल नजर नहीं आता। अच्छा, इसमें जी मेरे ख्याल में हमने एक थोड़ी ज़्यादती ये की कि हमने सारे नेगेटिव चीज़ों को जो है ना वो डिस्कस किया है। लेकिन मैं चूँकि अब सहाफ़त के साथ साथ मैं तालीम के शोबे से भी वाबस्ता हूँ, लेकिन अब अभी भी हमारे माशरे में इतने तमाम तर इन्हितात के बावजूद ना रोशनी की बड़ी जो है ना किरणें मौजूद हैं। नहीं मायूस है इकबाल अपनी किस्ते वीरान से। बिल्कुल। अच्छा, और उसकी मिसालें मतलब आप खुद गवाह हैं, ये भी गवाह हैं। आर्ट्स काउंसिल में जो है अदबी कॉन्फ्रेंस होती है, आप उसके अंदर देखते हैं कि मतलब जो बड़ा यूथ की इन्वॉल्वमेंट होती है, लेकिन वो मतलब लोग आसान समझते हैं अहमद शाह होना भी आसान नहीं है। वो एक आदमी जो है वो बहुत कुछ कर रहा है। मेरी अभी जो है ये गुज़िश्ता सनीचर वाले दिन 2 नौजवानों से मुलाकात हुई। नौजवान में मतलब वाक़ईतन नौजवान, सही, मतलब उसमें एक की उम्र 24 साल थी और एक की 35 साल थी। जिसकी उम्र 35 साल थी उसने अभी एमफिल कंप्लीट किया है और उसकी किताब के ऊपर पेशावर यूनिवर्सिटी से पीएचडी हो चुका है। 35 साल। तो मतलब ऐसा नहीं है कि हर तरफ बस अंधेरा ही अंधेरा है। असल चीज़ ये है कि हम मतलब हमसे मुराद सहाफ़ी या मीडिया जो है वो किन चीज़ों को प्रोमोट कर रहा है। इन बच्चों को कौन प्रोमोट करेगा, उनको कौन लाके बिठाएगा और उनसे बात करेगा कि जो है ना ये, तो ऐसा नहीं है कि मतलब बिल्कुल कोई घटाटो मायूसी है। और ये जो लोग काम कर रहे हैं वो पूरी दिलचस्पी और दिलजमई के साथ काम कर रहे हैं। नहीं, मेरा सवाल भी यही था कि डिजिटल मीडिया के दौर में हम हैं, हमें डिजिटल मीडिया के साथ चलना है। क्या आखिरी मिनट है मेरे पास, क्या सजेस्ट करेंगे कि भाई इस ट्रैक को यूं कर लें? देखिए, इसके बारे में तो यह है कि ये सारा इंस्ट्रूमेंट है ना, ये तो आपके पास exactly. एक इंस्ट्रूमेंट है, एक छुरी है
اس کی مختلف شکلیں ہیں. اگر وہ ڈاکٹر کے ہاتھ میں، ڈاکٹر اسے آپریشن کرے گا، نشتر لگائے گا، زخم ٹھیک کرے گا. ایک کسی خاتون کے ہاتھ میں وہ سبزی کاٹے گی، ایک ڈاکو کے ہاتھ میں ہے تو وہ اس سے مطلب ڈاکہ زنی کرے گا. تو اصل میں تو یہ پورا جتنے گیجٹس ہیں یہ تو ایک انسٹرومنٹس ہیں. اصل ان کا استعمال کیا ہونا چاہیے یہ بتانے والے لوگ ہونے چاہیے. اس ساری گفتگو کو سمیٹتے ہوئے جو میں آپ کی بات سے سمجھا ہوں، آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ضرور قاعدے، قانون، اصول، ضابطے مرتب کیے جائیں، لیکن اس میں سیاست شامل نہ کی جائے، اس میں گلا نہ گھوٹا جائے، اس میں صرف وہی حوالے طے کیے جائیں جہاں جہاں فلاز ہیں. ایسے ہی ہے؟ جی بالکل ایسے. ناظرین کرام، آج کی گفتگو آپ نے ملاحظہ کی. کوشش تو یہی ہوتی ہے ہر قلمکار کی، صحافی کی، کہ وہ آپ تک سچ پہنچائے. لیکن فی زمانہ جس طرح سیاست اثر انداز ہو رہی ہے صحافت پہ، تو یقیناً وہاں اپنے اپنے مفاد بھی جو ہیں وہ سامنے آتے ہیں. آپ بھی جب بھی ڈیجیٹل میڈیا ہو یا سیٹلائٹ میڈیا ہو دیکھتے ہوئے اس بات کا اچھی طرح اندازہ کر لیں کہ جو خبر آپ کو سنائی جا رہی ہے، دکھائی جا رہی ہے، اس کے پس پردہ کچھ مقاصد تو نہیں. آج تک کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.